के न्यू प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक बन चुके हैं, तो जो कि इंडियन है, तो फिर इंडियंस की तो अब जो है वो चांदी होगी। वीज़े उनके लिए तो जो है वो खुल गए। और कहीं तक उनका ताल्लुक जो है वो बैक में देखा जाए तो उनके दादा का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान से भी था। शायद दादा का जो पाकिस्तान से माइग्रेट करके जो है वो आगे गए थे दूसरे कंट्री में। तो अब जो है वो पाकिस्तानियों के भी वीज़े की चांदी लग गई। तो आजकल जो है वो बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म जो है वो रोज़ बरोज़ चेंज हो रहे हैं। तो अभी जो रिसेंट बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म बने हैं वो हैं ऋषि सुनक। ऋषि सुनक के बारे में जो है वो काफ़ी सारी पेशन गोइयाँ हो रही थी कि ये हिंदू हैं और इनके जो पुराने जो ग्रैंड पेरेंट्स वगैरह हैं उनका ताल्लुक जो है वो इंडिया से कहीं जो है वो जाके मिल रहा है। तो इंडियंस जो है वो बड़े इस चीज़ को लेके हैप्पी होना शुरू हो गए कि अब तो भई उनके वीज़े जो है वो अ, बिल्कुल उनको जो है वो बस अब उनकी चांदी होने लगी है। अब बेसिकली जो है वो ब्रिटिश भी सारा या यूके भी या बरतानिया भी जो सारा ये किस्म का जो है वो इंडियंस का होने लगा। तो इस बात में कितनी सच्चाई है, इसको मैं थोड़ा-सा जो है वो डिटेल से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। बेसिकली जो ऋषि सुनक हैं, वो उनका अगर बहुत पुराना तलक देखा जाए तो उनके जो पेरेंट्स के ग्रैंड पेरेंट्स जो थे, उनका तल्लक पाकिस्तान गुजरांवाला से था। फिर वो वहाँ से माइग्रेट किया उन्होंने और वो चले गए कीनिया। और वो कीनिया में बेसिकली उनके जो फ़ादर थे वो भी बेसिकली कीनिया में पैदा हुए। फिर वो वहाँ से 1960 के अंदर मूव करके यहाँ बरतानिया आ गए। और बरतानिया में आके उनके जो बच्चे पैदा हुए उन बच्चों में एक जो है वो ऋषि सुनक भी थे, जो कि बेसिकली यहाँ एक छोटा सा टाउन है साउथहैम्पटन, मतलब एक अच्छा इलाका है, बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं वहाँ पे भी। वहाँ पे वो पैदा हुए ऋषि सुनक और फिर उन्होंने यहाँ पे कुछ तालीम हासिल की, फिर यूएसए से तालीम हासिल की, फिर काफ़ी हद तक जो है वो इलेक्शंस वगैरह में लड़ते रहे और काफ़ी दफ़ा जीते भी। तो बात ये है कि ऋषि सैनिक बेसिकली पैदा हुए हैं बरतानिया के अंदर। यहाँ जो बरतानवी लोग हैं ना, जो यहाँ पे पैदा होते हैं, उनको पता ही नहीं होता कि उनके पेरेंट्स जो हैं, उनका ताल्लुक अगर किसी और कंट्री से है, तो वो इस कंट्री के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल होते हैं। वो कभी भी इस तरह का कोई काम एज़ एन इंडिविजुअल भी नहीं करते। तो इस वजह से अगर किसी स्टूडेंट्स के माइंड में आ रहा है कि इंडियन होने की वजह से अब जो है वो वीज़े इंडियंस के खुल जाएंगे, या उनके ग्रैंड पेरेंट्स जो हैं वो क्योंकि पाकिस्तानी थे तो अब पाकिस्तानियों के वीज़े जो है वो तो अब बस यूँ समझें कि पाकिस्तानियों की ईद होगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। उनके प्राइम मिनिस्टर बनने की वजह से इनकी कोई पॉलिसी चेंज नहीं होगी। किसी किस्म की ऑफ़र लेटर्स के ऊपर या किसी किस्म के वीज़ों के ऊपर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्योंकि बेसिकली होता कुछ यूँ है कि ब्रिटिश जो है ये बेसिकली मल्टी कल्चरल मुल्क है। ये लोगों की सोच इनकी यहाँ की बड़ी वसी है। जैसे पाकिस्तान के अंदर अगर कोई हिंदू जो है या कोई इंडियंस जो है वो किसी बड़ी ओहदे के ऊपर पोस्ट हो जाए तो लोग एहतजाज करना शुरू कर देते हैं, जी ये जो है क्योंकि हमारा मुल्क इस्लामिक है। तो अगर किसी और मज़हब का जो बंदा है वो अगर किसी पोस्ट के ऊपर लग जाए, तो क्योंकि हम हमारी जो रियल डेमोक्रेसी है, ये जमहूरियत जिसको हम कहते होते हैं, वो सिर्फ नाम की ही जमहूरियत है। बाकी वहाँ पे जो है ना, फिर एक और जो चीज़ है ना पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह एक बात करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर ना ये पंजाबी है, ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन इस कंट्री के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सारे ब्रिटिश हैं, सारे बरतानवी जो है वो नेशनल हैं। ये लोग इस तरह की चीज़ें जो है वो नोट नहीं करते। तो इस वजह से आप जो है, अगर आपके माइंड में कुछ ऐसी बात है कि अगर जो है वो उनके बनने की वजह से पाकिस्तानियों के या इंडियंस के जो है वो कोई वीज़ों के ऊपर जो है वो आसानी से उनको वीज़े मिलेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सबसे पहली चीज़। दूसरी ये भी चीज़ है कि इसकी वजह से कोई नुकसान भी नहीं होगा, क्योंकि इनकी जो पॉलिसी जो चलती आ रही थी ना, वही पॉलिसी जो है वो आगे भी चलती रहेगी। तो ये जो है वो बेसिकली मेंशन करना था कि इस चीज़ से भी ना घबराएं। लेकिन एक और जो चीज़ है बड़ी इंपॉर्टेंट, मुझे जो है वो आज रिसेंटली इस बारे में आपसे बात करनी थी। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो मुझसे अभी पूछ रहे हैं कि क्या अभी भी ऑफ़र लेटर्स जो है वो आ रहे हैं, या अभी भी कुछ यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स ओपन हैं, तो क्या अभी वो अप्लाई करें जनवरी इनटेक के लिए। तो मेरा ब्रादराना मशवरा ये है कि अगर तो आपका ऑफ़र लेटर बहुत जल्दी आ जाता है, आपकी स्टेटमेंट भी रेडी हो जाती है, आपके पास पैसे भी, आपने आइट्स भी दिया हुआ है और सारे आपके प्रोसेस जो है वो हुए हुए हैं, यानी इंग्लिश का टेस्ट भी आपके पास है, ऑक्सफोर्ड, फिर तो आप अल्लाह का नाम लेके अप्लाई करें।
ادروائز اگر آپ کے پاس جو ہے نا اگر رسک ہے، یعنی کسی وجہ سے آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ اس انٹیک سے تھوڑا سا لیٹ ہو جائیں گے، لیٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر جنوری انٹیک میں 27 جنوری یا 20 جنوری یا 25 جنوری کو آپ کی جو ہے وہ کلاسز سٹارٹ ہو رہی ہیں، تو آپ کو اگر اس سے آپ لیٹ ہو سکتے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے، تو میرا برادرانہ مشورہ یہ ہے کہ آپ اس انٹیک میں پھر نہ آئیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ریسنٹلی یونیورسٹیز نے جو اپنی ڈیڈ لائن بتائی ہوتی ہے، اب یونیورسٹیز اس کو ایکسٹینڈ نہیں کر رہی۔ بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ایکسٹینڈ کراتے ہیں ڈیڈ لائنس، جیسے فار ایگزامپل برطانیہ کے اندر جو ہے وہ بہت ساری یونیورسٹیز نے نا انرولمنٹ کی ایک ڈیڈ لائن دی ہوتی ہے، یعنی اس ٹائم کو یا اس ڈیٹ کو آپ نے ہر صورت جو ہے وہ برطانیہ ریچ کرنا ہے۔ اگر آپ ریچ نہیں کرتے تو یونیورسٹی آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرتی۔ کچھ یونیورسٹیز پہلے جب کووڈ کا ٹائم تھا، جب میں آیا یا بہت سارے لوگ اور آ رہے تھے، یونیورسٹیز یوزلی ایکسٹینشن دیتی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی، ایک تو کووڈ تھا، دوسرا یوکرین وار جو ہے وہ چل رہی تھی۔ یوکرین وار کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے جو ہے وہ پروسیس سلو ڈاؤن ہوتے تھے ویزے کے، لیکن اب ویزے کے پروسیس اس طرح سلو ڈاؤن نہیں ہوتے اگر کوئی جینون کیس ہے۔ ہاں، کوئی کسی کا کیس میں کوئی مسئلہ ہے، کسی کا گیپ بہت زیادہ ہے یا اس طرح کی کوئی مسائل ہیں، تو اس کی وجہ سے بعض اسٹوڈنٹس کا جو ہے وہ ویزا لیٹ ہو سکتا ہے، لیکن آن این ایوریج نارملی ویزا جو ہے وہ یہ اپنے ٹائم پہ آج کل دے دیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اگر کسی اسٹوڈنٹ کا جو ہے وہ ویزا لیٹ ہونے کی وجہ سے یا کسی وجہ سے وہ لیٹ پہنچتا ہے یونیورسٹی کی انرولمنٹ ڈیٹ کے ٹائم یا فائنل ڈیٹ آف ارائیول، کیونکہ یونیورسٹیز جو ہے وہ مینشن کر دیتی ہیں کہ اس ڈیٹ کو آپ نے ہر صورت برطانیہ کے اندر آ جانا، تو اگر آپ اس ڈیٹ کو نہیں پہنچ پاتے تو یونیورسٹیز موسٹ آف دا ٹائم آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرتی۔ ابھی ریسنٹلی بہت سارے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایسے ہوا ہے، اس کی ایک ڈیٹیل سٹوری ایک اسٹوڈنٹ مجھے ملا، اس کی میں انٹرویو لے کے آپ کو کسی ویڈیو کے اندر دکھا دوں گا کہ وہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ بیسیکلی ٹائم سے نہیں پہنچ پایا، اس کا ویزا کسی وجہ سے دیر سے ہوا، پھر آخر میں جو ہے وہ ٹکٹس کی پرائس بھی کافی زیادہ مہنگی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے وہ اسٹوڈنٹ اور لیٹ ہو گیا، تو اس کے لیٹ ہونے کی وجہ سے یونیورسٹی جو ہے وہ اب اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی۔ تو اگر آپ کے مائنڈ میں بھی ایسا کچھ ہے کہ آپ جو ہے وہ برطانیہ بے شک تھوڑا سا لیٹ بھی پہنچ جائیں، آپ ابھی پروسیس شروع کریں، تو آپ میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ آپ ایسا نہ کریں، آپ اگلے انٹیک میں چلے جائیں۔ اور وہ تمام اسٹوڈنٹس جنہوں نے آلریڈی اپلائی کیا ہوا ہے، آفر لیٹر آ گئے ہیں، کریڈیبلٹی انٹرویو نہیں ہو رہا یا اسٹیٹمنٹ نہیں اکٹھی ہو رہی ہے، اس طرح وہ اپنے پروسیس کو جو ہے وہ میرا برادرانہ مشورہ یہ ہے کہ پروسیس کو جلدی کریں۔ میں تقریباً اپنی ہر ویڈیوز میں یہ کہتا ہوں، اپنے پروسیس کو جتنی جلدی ہو سکے تیز کریں، اپنے کنسلٹنٹ کو پریشرائز کریں، آپ جو ہے وہ روز ان کا دماغ کھائیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ یونیورسٹی کی ڈیڈ لائن پر یہاں پہ نہیں پہنچتے تو یونیورسٹیز موسٹ آف دا ٹائم اب آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی۔ پھر دوسری یہ چیز ہے کہ جب آپ جنوری انٹیک میں، تو آپ ایک منتھ جو ہے وہ پہلے آ سکتے ہیں۔ جب آپ پہلے آ جائیں گے تو پھر آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جو ہے اس پہلے ایک منتھ کے اندر بھی فل ٹائم کام کر سکتے ہیں، پھر اس ٹائم اپنی جی پی رجسٹر این آئی لے سکتے ہیں اور اپنے بینک اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں، اور وہ سارے کام جو کہ جو ہے وہ کرنے چاہیے، وہ تمام کام آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ریئلائز ہو گیا ہوگا کہ رشی سونک کی وجہ سے آپ کے ویزے کے اوپر 0% کوئی فرق نہیں پڑے گا، ٹھیک ہے؟ اس وجہ سے آپ صرف فرق اس بات پہ پڑے گا کہ آپ نے اپنے کنسلٹنٹ کا دماغ کتنا کھایا اور آپ کے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ کتنے سٹرونگ ہیں۔ تو یہ کرتے رہیں، اللہ آپ کو جو ہے وہ کامیاب کرے گا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، مزید آپ کو پتہ ہے سبسکرائب کرنا ہے چینل، اور انسٹاگرام کے اوپر آپ کچھ بھی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔